अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। शकुंतला ठीक से होकर बैठ गई। अब उससे बात कुछ अहम मालूम होती थी, वरना चमत्कार यूं ऐसे परेशान न होता। प्रिया के दौर में सीताराम शाही प्रोहत था। प्रिया आपके सलूक और अपनी बेइज्जती से नाला थी। उससे आप पर विश्वास न रहा था। उसने सीताराम से सहायता मांगी। सीताराम गो आम सा पुरोहित है, मगर कठिन तपस्या से उसे एक ऐसी शक्ति प्राप्त हो चुकी है जिसका तोड़ करना चमत्कार के बस में नहीं है। इसके पास एक उड़न खटोला है। वो प्रिया को साथ बिठाकर बंगाल की तरफ प्रवास कर चुका है। तुम इस वक्त कहाँ थे जब प्रिया फरार हो रही थी? शकुंतला गुस्से से बोली। मालकन, मेरा ध्यान प्रिया की तरफ कभी गया ही नहीं। मुझे तो जब पता चलता है जब मैं किसी पर नजर रखता हूँ, इसका ख्याल मन में रखता हूँ। मैं तो अब आपके तमाम दुश्मनों की तरफ से मुतमईन हो चुका था और अपनी बरादरी के पास गया हुआ था। काफी दिनों के बाद एक जगह हमारा अकट हुआ था। मैंने सोचा कि आप जब आवाज देती हैं तो मैं जहाँ कहीं भी हूँ मुझे आपकी आवाज आ जाती है। फासले में लिए कोई मानी नहीं रखते। जब तुम्हें पता चल गया तो तुम इसे वापस क्यों ना लाए? मालकम, मैंने उड़न खटोले को रोकने की कोशिश की, मगर वो शायद मेरे बस से बाहर है। अब क्या करें? शकुंतला उसे घूर कर बोली। जल्दी से सामरी जी को बुला लें ताकि मिल मिलाकर कोई उपाय किया जा सके, वरना वो दूर निकल जाएंगे। सामरी, शकुंतला तेज से बड़बड़ाई। सामरी का जादू कभी झूठ नहीं बोलता, हमेशा सर चढ़कर बोलता है। सामरी का मखसूस नारा सुनकर शकुंतला पलटी तो सामरी को अपने साथ पलंग पर बैठे पाया। सामरी जी, शकुंतला इसकी तरफ लपकी और फिर एक ही सांस में सारा माजरा कह डाला। चलो मेरे साथ। सामरी शकुंतला का हाथ थामकर बोला और थोड़ी देर के बाद दोनों चमत्कार की रहनुमाई में फिजा में बुलंद उड़े जा रहे थे। सामरी ने शकुंतला का हाथ थाम रखा था कि शकुंतला ने फिजा ही में फुनकार मारी और एक नौजवान उकाब की शक्ल इख्तियार कर गई। अब तीनों तबाना की हदूद से निकलकर बंगाल जाने वाले रास्ते पर महवे प्रवास थे। सामरी दोनों हाथ फैलाए जहाज की मानत उड़ा जा रहा था और चमत्कार अपने मुख्तसर वजूद के साथ इनके आगे आगे था। चमत्कार, शकुंतला ने आवाज दी। जी मालकन। कितने दूर होंगे वो हमसे? मालकन, अगर इसी रफ्तार से हम चलते रहे तो जल्द ही निजा लेंगे। काफी देर गुजर गई, प्रवास जारी थी। उधर प्रिया सीताराम के साथ एक कालीन जिस पर अजीबो गरीब शक्लें बनी थी पर बैठी फजा में उड़ी जा रही थी। शुरू में उसे खासा डर महसूस हुआ, लेकिन सीताराम ने उसे अपनी आगोश में लेकर तसल्ली दी कि घबराने की कोई बात नहीं, तुम गिरोगी नहीं। लेकिन प्रिया को गिरने का नहीं बल्कि शकुंतला और सामरी का डर था। चमत्कार को तो वो जानती ही ना थी। कालीन हासा लंबा चौड़ा था और एक तरफ कई थैलों में हीरे जवाहरात और सोने चांदी के जेवरात पड़े थे। प्रवास के शुरू में प्रिया बार बार पीछे और नीचे देख रही थी कि कहीं सामरी या शकुंतला कहीं से आ न जाए। लेकिन जब खासी देर तक कुछ न हुआ तो उसका मन मुतमईन होने लगा और खौफजदा आंखों में रानाई उतरने लगी। पिपड़ियां जमे होंठ वाह होने लगे और मोतियों जैसे दांत खुद ब खुद निकलने लगे। सीताराम, प्रिया चहकी, हम तबाना से कितनी दूर आ गए होंगे और अब किस इलाके से गुजर रहे हैं? तबाना तो बहुत दूर है क्या प्यारी, हम तो लखनऊ के ऊपर से प्रवास करके भी आ गए हैं और अब पटना का इलाका हमारे नीचे है और इस वक्त हमारे दाएं बाएं कुछ दूर गोवा है और बाएं तरफ काफी आगे एक दो शहर छोड़कर नेपाल है। बंगाल कब आएगा? प्रिया भोलपन से बोली तो सीताराम को प्यार आ गया और इसने आगे बढ़कर इसकी खूबसूरत जुल्फों की गुंदी चुटाएं को उंगलियों पर लपेटकर हल्के से अपनी तरफ खींचा। प्रिया को उबकाई सी महसूस हुई। सीताराम की बदबू इसकी नाक को जलाई दे रही थी, लेकिन वक्त की नजाकत को महसूस करके वो जबरदस्ती मुस्कुराने लगी और सोचने लगी कि इन थैलों में इतनी दौलत है कि किसी भी रियासत में महल नुमा हवेली खरीद कर कनीजों और गुलामों की एक फौज रख लूंगी और बेहतरीन कारोबार शुरू कर दूंगी और मौका हाथ आते ही सीताराम का कांटा रास्ते से साफ करके ऐश का जीवन गुजारूंगी और फिर अपनी दौलत, जवानी और हुस्न से रियासत के किसी राजकुमार को फांस कर एक बार फिर शाही जीवन का आगाज कर दूंगी और इस तरह हरकार एक बार फिर रानी बनकर हुकूमत करूंगी। शेख चिली के इन ख्यालात के साथ प्रिया उड़न खटोले पर बैठी हुई इस अजीबो गरीब दिलचस्प सफर से भी लुत्फानंदोज हो रही थी और बार बार आगे पीछे दाएं बाएं और नीचे देख रही थी। तमाम मकानात और चलते फिरते लोग इसे बहुत नीचे छोटे छोटे महसूस हो रहे थे। अचानक उसे दूर, बहुत दूर, छोटे छोटे दो परिंदे उड़न खटोले की तरफ आते हुए महसूस हुए। वो बड़ी हैरान हुई कि इतनी बुलंदी पर काफी देर से इसने कोई परिंदा ना देखा था। बहरहाल इसने कुछ ख्याल न किया और सीताराम की तरफ मुतवज्जा होकर बोली, और कितना सफर अभी बाकी है राम जी? सफर तो हासा है, परंतु कुछ ही देर में हम खलीज बंगाल के ऊपर पहुंच जाएंगे और पानी की सतह से कुछ ही ऊपर रहकर सफर करेंगे ताकि शकुंतला और सामरी के जादू के वारों से बच सकें, क्योंकि किसी दूसरे का जादू पानी की लहरों के पार आकर नुकसान नहीं पहुंचाता। सीताराम की बातें सुनकर प्रिया का दिल बलियों उछलने लगा। उसे यकीन हो गया कि अब वो शकुंतला और सामरी की पहुंच से इतनी दूर निकल आई है कि वो ना तो इस तक पहुंच सकते हैं और ना ही कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। इन्हीं सोचों में घूमती के अचानक उड़न खटोले को एक खफीफ सा झटका लगा। प्रिया और सीताराम दोनों ने ही एक दूसरे की तरफ देखा तो सीताराम की नजरों में तशवीश के आसार उभरे, लेकिन अचानक ही इसने वो मारा का नारा लगाया। प्रिया परेशान होगी तो सीताराम आगे बढ़कर इससे लपट चपट करते हुए बोला, प्रिया जान, अब फिक्र की कोई बात नहीं है, वो सामने देख। प्रिया ने देखा
تو پانی کی نیلی موجیں تا حد نظر اٹھ رہی تھی۔ اس نے ساری زندگی اتنا پانی کبھی نہ دیکھا تھا۔ یہ کیا ہے؟ وہ متوش ہو کر بولی۔ یہ سمندر ہے، اسے خلیج بنگال کہتے ہیں۔ اب یہ زیادہ سے زیادہ چند ایک کوس دور رہ گیا ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد ہمارا اڑن کھٹولا اس کے اوپر پہنچ جائے گا، پھر ساری فکرے و غم ختم ہو جائیں گے۔ شکنتلا اور سامری کے جادو کی آخری حد پر ہم آ گئے ہیں۔ اب بھی وہ یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ اڑن کھٹولے کو ایک بار ایک جھٹکا لگا جو پہلے سے تیز تھا، اس کے ساتھ اس کی رفتار اور بلندی کم ہونے لگی۔ پریا نے چونک کر پیچھے دیکھا تو اس کے ہوش اڑ گئے۔ سامری ان کے برابر اڑ رہا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک عقاب بھی محو پرواز تھا، جبکہ چمتکار کو دیکھنے سے قاصر تھی۔ سیتارام کی آنکھوں سے بھی خوف چھلکنے لگا تھا، کیونکہ اس نے دیکھ لیا تھا کہ سامری کچھ پڑھ کر جیسے ہی پھونک مارتا اڑن کھٹولا کچھ سست پڑ جاتا۔ پھونک کا اثر ختم ہوتے ہی پھر اس کی رفتار بڑھ جاتی۔ ادھر شکنتلا نے کالی کا شبھ جاپ اڑتے اڑتے پھنکار ماری اور انسانی روپ میں آ گئی۔ وہ بھی سامری کے شانہ بشانہ اڑ رہی تھی۔ شکنتلا کو سامنے پا کر پریا بری طرح بدحواس ہو گئی۔ سمندر لمحہ با لمحہ قریب ہو رہا تھا۔ شکنتلا، سامری نے آواز دی، اڑن کھٹولے کو کسی صورت پانی تک نہیں پہنچنا چاہیے ورنہ کھیل بگڑ جائے گا۔ ادھر سیتارام بھی اپنے جھولے سے ایک چپٹی بوتل جس میں کالے رنگ کا پانی بھرا تھا نکال کر اڑن کھٹولے کے چاروں کونوں میں چھڑکنے لگا۔ اس کے اس عمل سے کھٹولے کی رفتار قدرے بڑھ گئی تو چمتکار پھرتی سے اچک کر اڑن کھٹولے پر سوار ہو کر ظاہر ہو گیا۔ اس کی عجیب و غریب جسامت اور مکروہ شکل دیکھ کر پریا چیخنے چلانے لگی، جبکہ سیتارام بڑھ کر اپنی بوتل سے کالا پانی اس کے اوپر چھڑکنے لگا۔ کالے پانی کا چھڑکاؤ پڑنے سے چمتکار بری طرح تڑپا اور پانی کی چھینٹوں سے بچنے کے دائیں بائیں بدکنے لگا۔ سیتارام نے اس پر چھڑکاؤ تیز کر دیا تو چمتکار کے حلق سے دلخراش آوازیں نکلنے لگی اور وہ تڑپتے بدکتے اڑن کھٹولے سے نیچے گر گیا، پھر بے جان وجود کی طرح امودی گرتا چلا گیا۔ چمتکار کا حشر دیکھ کر شکنتلا آگ بگولا ہو گئی اور آخری وار کے طور پر سکرب جاپ کے لیے ہونٹ ہلانے لگی۔ اڑن کھٹولا اب سمندر سے کوئی ایک کوس پر رہ گیا تھا۔ سیتارام کی خواہش تھی کہ کسی طرح یہ فاصلہ ختم ہو جائے اور اڑن کھٹولا پانی کے اوپر آ جائے تاکہ شکنتلا اور سامری بے بس ہو جائیں، لیکن سامری شکنتلا کے ہونٹ ہلتے دیکھ کر اس سے دور ہو گیا اور گھوم کر کھٹولے کی اگلی طرف آ گیا، پھر پورا منہ کھول کر ہتھیلیاں ہونٹوں کے دائیں بائیں کھڑی کر کے پوری قوت سے پھونک مارنے لگا۔ اب اس کے منہ سے ہوا کا تیز رفتار جھکڑ چلنے لگا، جس سے حیرت انگیز طور پر اڑن کھٹولے کی رفتار آگے بند باندھ دیا۔ اس کے منہ سے خارج ہونے والی ہوا تیز سرخ آندھی کا روپ دھارنے لگی، جس سے اڑن کھٹولا پڑپڑانے لگا اور اس کے آگے بڑھنے کی رفتار کم ہوتی اور اس کے آگے بڑھنے کی رفتار چیونٹی کی مانت ہو گئی اور بلندی مزید کم ہو گئی۔ دوسری طرف شکنتلا نے پچھلی طرف سے سکرب جاپ جپنے کے بعد اڑن کھٹولے کا ایک کونا انگوٹھے اور انگلی کی مدد سے تھام لیا اور کالی دیوی کا جاپ جپنے کے بعد من میں خیال آنے لگی کہ اڑن کھٹولا زمین پر اتر جائے۔ ان کوششوں سے اتنا ہوا کہ کھٹولے کی رفتار کم ہوتے ہوتے تقریباً نہ ہونے کے برابر رہ گئی اور وہ جھٹکے کے ساتھ آگے بڑھتا اور پھر رک جاتا، پھر آگے کو جھٹکا کھاتا اور پھر تھوڑا نیچے کی طرف جانا شروع ہو جاتا، کبھی تھوڑا تھوڑا بلند ہونا شروع کر دیتا۔ ادھر سیتارام نے دوسرے بوتل کا پانی چھڑکانے کے انداز میں سامری پر پھینکا تو سامری کے منہ سے سسکی نکل گئی۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے کھولتا ہوا پانی اس پر آ پڑا ہو۔ سامری کو پتا تھا کہ پانی کا معمولی اثر بھی دیکھ کر سیتارام پھر چھڑکاؤ کرے گا، لہٰذا سامری نے اور زور لگا کر منہ پھلا کر پھونک مارنی شروع کر دی، جس سے سرخ آندھی اور تیز ہو گئی اور سیتارام کے لیے اپنا وجود سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ اس کے قدم اکھڑنے لگے اور وہ دھڑام سے اڑن کھٹولے پر گر گیا۔ اس کے قدم اکھڑتے دیکھ کر سامری اور شکنتلا کا حوصلہ بڑھ گیا اور شکنتلا بھی پڑ پڑ کر پھونکنے اور پیچھے سے کھٹولے کو اپنی جانب کھینچنے لگی۔ اس کھینچاتانی کے دوران کھٹولا نہ کرتے ہوئے بھی آگے کو آ رہا تھا۔ اب سمندر کا پانی چند بلست ہی دور رہ گیا تھا، جبکہ اڑن کھٹولے کی زمین سے بلندی بھی برائے نام مکان کی چھت جتنی رہ گئی تھی۔ نیچے سمندر کی ریت شروع ہو چکی تھی، جبکہ کھٹولا اب بھی جھٹکا لیتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ سیتارام سامری کی آندھی بگولوں جیسی پھونکوں کے مقابلے میں کمزور پڑ کر کھٹولے کے فرش پر گرا ہوا اور پریا بھی اس کے ساتھ بیٹھی تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اچانک اس نے محسوس کیا کہ اڑن کھٹولے کا تناؤ کم ہو چکا ہے۔ پریا اور سیتارام ایک ہی جگہ بیٹھے ہوئے تھے اور نیچے بیٹھنے والی جگہ سے اڑن کھٹولے کے باقی حصے کی نسبت اوپر سے دبی ہوئی اور نیچے سے اٹھی ہوئی تھی، تو چھپاکے کی طرح شکنتلا کے ذہن میں بجلی کوندی کہ اب کھٹولا زیادہ وزن برداشت کرنے کے قابل نہیں رہا۔ اگر معمولی تاخیر بھی ہوئی تو یہ پانی کی سطح پر پہنچ جائے گا، کیونکہ اب ٹھاٹھے مارتا سمندر شروع ہوا ہی جاتا تھا۔ ریت کہیں کہیں سے گیلی شروع ہو چکی تھی۔ شکنتلا نے پیچھے سے کھٹولے کا کونا چھوڑ دیا اور برق رفتاری سے کھٹولے کے عین اوپر آ کر زور سے پھنکار ماری اور ایک بھاری بھرکم ہاتھی کی صورت اختیار کر لی اور دھپ سے کھٹولے کے اوپر گری۔ سیتارام کا جادوئی اڑن کھٹولا، جو اب بلندی، رفتار اور وزن برداشت صلاحیت اور تناؤ قریب کھو بیٹھا تھا، ایک صحت مند وزنی ہاتھی کا بوجھ برداشت نہ کر سکا، دھڑام سے خلیج بنگال کے ریتیلے ساحل پر آ گرا، عین اسی وقت جبکہ منزل لمبے بام ہی رہ گئی تھی۔
اڑن کھٹولے کے زمین پر گرتے ہی سیتارام اور پریا کی چیخیں نکل گئی اور دونوں کی آنکھیں خوف سے پھٹنے لگی۔ یہ شیش محل کا عقوبت خانہ تھا جو پریا نے اس نیت سے بنوایا تھا کہ یہاں آ کر مختلف طریقوں سے اذیتیں، سزائیں اور دردناک تکلیف کے ذریعے موت کے گھاٹ اتار کر اپنی احساس برتری کو جلا بخشی جائے۔ لیکن واری قسمت، سامری اور شکنتلا پریا اور سیتارام کو کھٹولے سے اتار کر یہاں لے آئے تھے۔ سامری جا چکا تھا کہ کل آؤں گا، پھر ہم مل کر کوٹھاری کو تلاش کریں گے جس کے قبضے میں خوشکران تھا، کیونکہ کوٹھاری کی موت یا مرضی کے بغیر خوشکران آزاد نہیں ہو سکتا تھا۔ شکنتلا عقوبت خانے میں موجود خوبصورت تخت پر بڑا جوان تھی جو پریا نے اپنے لیے بنوایا تھا۔ سیتارام کے منہ سے خون نکل رہا تھا کیونکہ سامری نے اسے قابو کرنے کے لیے اس کی زبان پکڑ کر گدی سے کھینچ کر توڑ ڈالی تھی تاکہ وہ کوئی جنتر منتر پڑھ کر شکنتلا کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ پریا یوں کھڑی تھی کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، اس کا دل بری طرح دھک دھک کر رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ موت کا لمحہ آ پہنچا ہے، شکنتلا کسی قیمت پر بھی اسے چھوڑے گی نہیں۔ ارد گرد کنیزیں اور غلام مودب کھڑے تھے، کمرے میں ہر طرف آلات تشدد موجود تھے، ایک طرف حبشی جلاد بھی کسی حکم کا منتظر کھڑا تھا۔ پریا، شکنتلا زلفوں کو جھٹک کر بولی۔ جی، پریا لرزتی ہوئی آواز میں بولی۔ سیتارام کی آنکھیں نکال دو۔ کہ کیسے ملکہ حضور؟ اپنے ناخنوں سے، شکنتلا نے مسکراتے ہوئے کہا تو پریا لرز گئی۔ اپنے ہاتھوں سے آنکھیں نکالنا یہ تو تصور ہی کراہیت امیز تھا، لیکن حکم حاکم مرگ مفاجات۔ پریا دھیرے دھیرے سیتارام کی طرف بڑھنے لگی۔ سیتارام شکنتلا کی طرف دیکھ کر رونے لگا اور اپنا سر اس کے قدموں پر رکھ دیا۔ شکنتلا نے دو غلاموں کو اشارہ کیا تو انہوں نے سیتارام کو اٹھا کر سیدھا کر کے سینے سے جکڑ لیا۔ شکنتلا تخت پر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ اب پریا نے اپنے دائیں ہاتھ کی مہروتی انگلیوں کے لمبے لمبے صاف ستھرے ناخنوں کو گلائی میں آگے بڑھا کر ترشول نما کر لیا۔ غلاموں کی گرفت میں سیتارام پریا کے اپنی طرف بڑھتے قدم دیکھ کر بری طرح کسمسانے لگا، لیکن پریا نے اگلے ہی لمحے ناخن اس کی آنکھوں پر رکھ دیا اور پھر اچانک جھٹکے کے ساتھ اس کی آنکھ کو ناخنوں کی گرفت میں لینے کے لیے آگے بڑھی۔ سیتارام کی بری طرح کسمساہٹ کی وجہ سے پریا کو مشکل پیش آ رہی تھی، لیکن آخرکار اس نے آنکھ کو اپنی گرفت میں کر لیا۔ خون کے قطرے نمودار ہونا شروع ہو گئے، لیکن پھر پریا کے ناخن آنکھ میں اترتے چلے گئے اور ایک ہی لمحے میں جھٹکے کے ساتھ ہاتھ کھینچا تو سیتارام کی آنکھ پریا کے ہاتھ پر تھی اور سیتارام کی دلدوز آہو بکا کلیجے دہلا رہی تھی۔ شکنتلا دونوں ہاتھوں سے تالیاں بجانے لگی۔ اور اب دوسری آنکھ بھی نکالو، شکنتلا نے اگلا فرمان جاری کر دیا۔ تھوڑی دیر میں دوسری آنکھ بھی نکال کر پریا نے فرش پر رکھ دی اور اپنا خون اور ہاتھ دوپٹے کے ساتھ صاف کرنے لگی۔ سیتارام گلا کٹے بکرے کی طرح ٹکرا رہا تھا۔ اس کو اٹھا کر شہر کی گلیوں میں پھینک دیا جائے۔ شکنتلا کا حکم سن کر غلام فٹافٹ سیتارام کو گھسیٹتے ہوئے لے گئے اور اگلے ہی لمحے فرش شفاف کر دیا گیا۔ گرم دہتی سلاحیں لائی جائیں۔ شکنتلا کا حکم سن کر پریا کپکپانے لگی اور دوڑ کر شکنتلا کے پیروں میں سر رکھنے لگی تو شکنتلا نے جوتے کی نوک ماری جو پریا کے ماتھے پر سرخ نشان بنا گئی۔ نہیں پریا، اب پانی سر سے اونچا ہو چکا ہے، تم نے جتنا عیش کرنے تھے کر لیے، باقی جیون تم بغیر ہاتھوں اور بغیر آنکھوں کے تبانہ کی سڑکوں پر بھیک مانگتے ہوئے گزارو گی۔ ایک دفعہ، بس آخری دفعہ क्षमा کر دیجیے۔ پریا گگیانے لگی۔ آئندہ کوئی غلطی نہیں کروں گی، اب تمہیں غلطی کرنے کے قابل ہی نہیں چھوڑوں گی۔ مہارانی جی، ملکہ دیا کیجیے، क्षमा کیجیے۔ پریا دھاڑے مارنے لگی اور زمین پر سر پٹکنے لگی۔ وہ کسی قیمت پر معذور نہیں ہونا چاہتی تھی۔ اس کی بلند چیخیں پورے عقوبت خانے میں گونج رہی تھی، لیکن کسی کنیز، غلام، سپاہی یا جلاد کی آنکھ میں رحم کا جذبہ نہ تھا، کیونکہ پریا نے بھی کبھی رحم نہ کیا تھا اور ان لوگوں کے سامنے سینکڑوں ہزاروں کو اس نے معمولی بات پر اس قسم کی بے شمار سزائیں دی تھی۔ تیز چھری پیش کی جائے۔ شکنتلا من ہی من میں کوئی مضبوط فیصلہ کر کے اپنے پاؤں پر کھڑی ہو گئی۔ فوراً ہی لمبے پھل اور آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی چمکدار چھری کا دستہ شکنتلا کے ہاتھوں میں تھما دیا گیا۔ اس کا ایک ہاتھ چھت کی رسی سے باندھ دیا جائے۔ فوراً تعمیل ہوئی۔ پاؤں فرش پر کنڈوں میں جکڑ دیے جائیں۔ حکم پر عمل ہوا۔ اب شکنتلا مسکرائی۔ پریا کی فریادیں تیز ہو گئیں۔ اس کا چہرہ آنسو سے تر تھا اور آنکھیں خوف سے باہر نکلنے لگی تھیں۔ شکنتلا مسکراتے ہوئے آگے بڑھی اور پریا سے مخاطب ہوئی۔ تم جیسی احسان فراموش کا زندہ رہنا میرے اقتدار کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ آخری بار جان بخشی کر دی جائے۔ سارا جیون آپ کی خدمت کروں گی، آپ کے تلوے چاٹوں گی۔ میں تمہیں ہمیشہ کے لیے ہاتھ چاٹنے اور خون تھوکنے پر مجبور کر دوں گی۔ اب شکنتلا آگے بڑھی۔ پریا کے آزاد اریاں بازو کو تھام کر چھری کی نوک اس کے شانے سے کچھ ہی نیچے بازو کی مچھلیوں پر رکھ کر زور لگایا تو چھری بازو میں گھستی چلی گئی۔ پریا سر پٹکنے لگی۔ اس کی کریہ اور دلدوز چیخیں چھت پھاڑنے لگی۔ اب شکنتلا نیچے کی طرف زور لگایا تو پریا کا پورا بازو دو ٹکڑوں میں تقسیم ہونے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے پریا کا دایاں بازو دو حصوں میں بٹ کر جھولنے لگا۔ شدت تکلیف سے پریا حلق پھاڑ کر چلا رہی تھی۔
शकुंतला इसकी तकलीफ से बेनियाज छुरी इसके दूसरे बंधे हुए बाजू के शाने पर रख चुकी थी और नजरें प्रिया के चेहरे पर जमाकर मुस्कुराई और छुरी इतनी तेजी से चलाई कि प्रिया का बाजू शाने के पास से हड्डी समेत कट गया और प्रिया का वजूद जमीन पर गिर गया। इसको सीधा लटाकर लोहे की गर्म सलाहें इसकी आंखों में लगा दी जाएं। लम्हों में हुक्म पर अमल हुआ और दहकती सलाहें प्रिया की दोनों आंखों में घसीट दी गई। प्रिया अंधी हो गई। शिद्दत तकलीफ से प्रिया चीखना भी भूल गई। अब सिर्फ उखड़ी सांसों की आवाजें गूंज रही थी। यूं लगता था कि प्रिया तकलीफ से मर जाएगी, लेकिन शकुंतला के होंठ हिले और इसने कुछ पढ़कर फूंका तो प्रिया की तकलीफ खत्म हो गई। अब इसे भी ताबाना के लोगों के लिए इबरत का निशान बनाकर गली या सड़क पर फेंक दिया जाए ताकि शकुंतला की अजमत और तौकीर में इजाफे का सबब बने। शकुंतला ने गर्दन अकड़ाकर तफाहर से कहा। साधु कोठारी, पुष्करान और दिलावर को तबरीशा को कत्ल करने के लिए रवाना करने के बाद, राजा रामदास के महल में इसकी कनीजों के साथ दिन रात ऐश करने के बाद, एक दिन एक और अमल के लिए धुनी मारकर और मंडल खींचकर 40 रातों के लिए चिलाकशी में मसरूफ हो गया। इस अमल से वो कैसी शक्ति हासिल कर सकता था जिससे भटकती आत्माओं को गुलाम बनाकर अपने काम निकलवाए जा सकते थे। महल के गिर्द इसने एक ऐसा हिसार कायम कर दिया था कि कोई बाहर का आदमी अंदर और अंदर से कोई कनीज बाहर ना जा सकती थी। उधर शकुंतला और सामरी ने अपने काले इल्म की मदद से कोठारी का खोज लगा लिया था और अब लम्हा ब लम्हा महल के करीब हो रहे थे। इस वक्त वो जले हुए शहर में घूम रहे थे। हर तरफ घर, मालो असबाब, जानवर और इंसानों की जली हुई लाशें बिखरी थी। ये सब कुछ हुचकरा ने कोठारी का गुलाम बनकर और बोतल से बाहर आकर किया था। शाही महल इन्हें जल्द ही नजर आ गया। मेरा इल्म कहता है कि कोठारी साधु इस महल के अंदर मौजूद है। वो दोनों हरामा महल के बज़ाहिर वीरान सदर दरवाजे की तरफ बढ़ने लगे। शकुंतला इस वक्त सुनहरे रेशमी चुस्त लिबास में मलबूस थी और उसके लांबे बाल सलीके से बंधे हुए थे, जबकि सामरी जर्द अबा पहने हाथ में इंसानी पंडली की हड्डी थामे और कांधे पर जादुई थैला लटकाए हुए था। इसके दूसरे शाने पर काना उल्लू बैठा था। महल का सदर दरवाजा खूबसूरत सफेद लकड़ी का बना था जिस पर मुख्तलिफ नक्शो निगार खुदे हुए थे। दरवाजा खुला था जबकि कोई पहरेदार मौजूद न था। दोनों अंदर दाखिल होने को बढ़े, लेकिन सामरी अचानक ठुठक कर रुक गया। क्या बात है? शकुंतला मरियल आवाज में बोली। सामरी ने हाथ उठाकर उसे खामोश रहने का उंदिया दिया और कांधे पर लटकते थैले में से 2 बेजुई गोले निकाले जो शीशे के बने थे और इन पर किसी जानवर की शबीह थी। दरवाजे से चंद कदम बाहर खड़े होकर सामरी ने उल्टे हाथ से एक गोला जोर से दरवाजे की अंदर की जानब फेंका तो चटाक की आवाज के साथ गोला फट गया। सामरी ने अपना सफा चट सर हिलाते हुए कहा, मेरा ख्याल दुरुस्त साबित हुआ। कौन सा ख्याल? कुछ मुझे भी तो बताओ सामरी, शकुंतला ने पूछा। तो सामरी ने इसकी खूबसूरत थोड़ी थामकर हिलाते हुए बताया कि शकुंतला, महल के गिर्द जादुई हिसार कायम है। तो जादूगरनी तो बन गई है मगर अभी कच्ची है और ऐसे कच्चेपन में अभी अपनी शक्ल बिगाड़ लेती। हिसार पार करने के चक्कर में वो जादू सीखती है सिर्फ अपनी आन बान और शान के लिए, लेकिन हमारी तरह जो सिक्काबंद जादूगर होते हैं वो हर कदम सोच कर उठाते हैं। मैं सदर दरवाजे को खुला वीरान देकर ही ठुठक गया था कि कोई जादूगर इतना गाफिल नहीं हो सकता। परंतु अब क्या होगा सामरी जी? बस देखती रह, मेरा नाम भी सामरी है, अभी मेरा जादू सर चढ़कर बोलेगा। ये कहकर सामरी ने थैले से एक छुरी निकाली और तेजी से कुछ पढ़ने लगा और शकुंतला को बायां हाथ आगे करने को कहा। शकुंतला ने ना समझने वाले अंदाज में अपना हाथ सामरी के हाथ में दे दिया तो सामरी ने फुर्ती से उसकी एक उंगली थामकर छुरी से हल्का सा चीरा लगाया तो शकुंतला की सिसकारी निकल गई और इसकी उंगली पर खून के कतरे नमदार होने लगे। सामरी ने वो कतरे दूसरे बेजुई शीशे के सफेद गोले पर गिराए। उसके बाद अपनी उंगली को छुरी से टक लगाकर खून निकाला और खून भी गोले पर गिराया और फिर कुछ पढ़कर इस पर फूंका और गोला उठाकर पहले गोले की तरह सदर दरवाजे के अंदर फेंका तो आपकी बजाय चटाक पैदा होने के गोला खामोशी से दरवाजे के अंदर गिर गया और मामूली वक्फे के बाद शिस की आवाज के साथ गोले से गाढ़ा धुआं निकलेगा जिसने फैलना और बिखरना शुरू कर दिया। देखते ही देखते धुएं ने सदर दरवाजे को घेरे में ले लिया। कुछ वक्फे के बाद धुआं तहलील होना शुरू हो गया और वापस इसी सफेद शफाफ गोले में दाखिल होने लगा। लम्हों में मंजर साफ साफ हुआ तो सदर दरवाजे का सफेद लकड़ी से बना दरवाजा अब स्याह हो चुका था। आओ शकुंतला, सामरी शकुंतला का हाथ थामकर अंदर घुसता चला गया। अंदर हर तरफ वीरानी थी। दोनों बाग, बरामदों और गुलाम गद्दशों में घूमते रहे, लेकिन कोई जीरो दिखाई न दिया। घूमते घूमते महल के पिछले हिस्से की तरफ आ निकले तो इन्हें चंद कनीजों की महफिल दिखाई दी। वो 2 अजनबियों को देखकर खड़ी हो गई थी। सामरी शकुंतला सीधे इनके पास पहुंच गए। एक कनीज जो मोतबर थी बोली, कौन है आप और महल के अंदर कैसे आए? मेरा नाम सामरी जादूगर है। हमारे लिए अंदर आना या बाहर जाना कोई मसला नहीं है। बताओ कोठारी कहाँ है? कनीजे हैरत और इस्तजाब से इन्हें दिखने लगी। हमें कोठारी जी के बारे में बताने का हुक्म नहीं।
معتبر کنیز بولی۔ سامری نے اس کی گردن ناپ لی اور زمین سے اوپر اٹھا کر چھوڑا تو دوبارہ کنیز کے پاؤں زمین چھونے کی حسرت ہی لے کر رہ گئے۔